अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज से पहले तक तो हमारे इस चैनल के ऊपर जो है हम डिफरेंट बुक्स को, थीरीज़ को, नावल और डिफरेंट किस्म के टेक्स्ट को जो है उसको समझते हैं या फिर क्रिटिसिज्म की कुछ हमने बातें की हैं। लेकिन आज हम जो थीरी और क्रिटिसिज्म है उसका एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन करने जा रहे हैं। आजकल का एक फेमस ड्रामा जो है वो अभी अभी ख़त्म हुआ है रिसेंटली, इश्क मुर्शिद। तो इस ड्रामे के ऊपर आज थोड़ी सी हम बात करेंगे। इसका एक तरह से आप कह लें कि हम दो दो एंगल से इसको इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं। एक डी कॉलोनियल एंगल से और एक जो है इसको हम एनालिसिस करेंगे, साइको एनालिसिस का करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं इश्क मुर्शिद जो है ड्रामा, जो कि बज़ाहिर एक रोमांटिक ड्रामा है। और यहाँ ये बात भी आपको मैं बताता चलूँ कि जितने भी आर्ट वर्क होते हैं, चाहे वो ड्रामा हो, वो मूवी हो या वो फिक्शन या नावल हो, वो दो प्लेन पर हमेशा काम करते हैं, एक कॉन्शियस लेवल पे, एक अनकॉन्शियस लेवल पे। तो कॉन्शियस लेवल पे एक स्टोरी और होती है और कुछ जो डीप डाउन जो मौज़ूआत होते हैं वो अनकॉन्शियस लेवल पे आपको मुतासर करते हैं। उसके अलावा हम देखें तो कोई भी आर्ट वर्क जो है या तो सोसाइटी के नॉर्म्स, वैल्यूज़ या बेसिक जो फंडामेंटल नैरेटिव है उसको वो कंफर्म करता है या उसको वो चैलेंज करता है और एक क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करता है। तो आज इस ड्रामे को हम देखते हैं कि क्या ये इश्क मुर्शिद जो कि बहुत मशहूर हुआ और इसकी शोहरत जब मुझ तक पहुंची तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस ड्रामे को देखूं और फिर देखने के बाद इसका एनालिसिस किया जाए। तो कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ लिखे थे इसको बिल्कुल इसकी प्रिपरेशन के लिए, इस वीडियो की रिकॉर्डिंग के लिए। तो दो तरह से मैं इसके एनालिसिस में इंटरेस्टेड हूँ। बिल्कुल थोड़े टाइम में आपको ये समझाने की कोशिश करूँगा। एक साइको एनालिसिस पर्सपेक्टिव हम इस पे अप्लाई करेंगे और ये हम पोस्ट कॉलोनियल एंड डी कॉलोनियल एनालिसिस का जो पर्सपेक्टिव है वो आपके सामने प्रेजेंट करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो इश्क मुर्शिद जो है ये एक ड्रामा जिसे अब्दुल खालिक खान ने लिखा है और फ़ारूक रिंद साहब ने इसको जो है वो डायरेक्ट किया है। और इसकी जो प्राइमरी कास्ट है इसमें बिलाल अब्बास हैं, तुरीफ़िशां सलीम हैं, उमैर राना, नूरुल हसन और सलमा हसन, ये इसकी लीडिंग कास्ट हम कह सकते हैं। अगर सबसे पहले हम इसकी स्टोरी की बात करें तो स्टोरी जो है उसमें दो हिस्सों में हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। एक जो है वो क्लाइमेक्स आने से पहले, एक क्लाइमेक्स आने के बाद। तो क्लाइमेक्स की तरफ जब ड्रामा स्टार्ट होता है तो उस वक़्त ये एक अमीर आदमी का, एक पॉलिटिशियन के बेटे का, एक जो पॉलिटिकल पार्टी के फ्यूचर चेयरमैन या ऑलमोस्ट चेयरमैन की हैसियत से वो एक अमीर आदमी है इस मुल्क के अंदर। तो गरीब आदमी बनकर वो एक करैक्टर शिबरा के घर में रहना शुरू करता है और उसके दिल को उसने जीतना है, ये उसका मकसद है। और इससे मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा इस ड्रामे ने ऑडियंस की अट्रैक्शन को वो गेन किया है। साथ साथ इसमें बड़ा कॉम्प्लीमेंट्री रोल इसके मेन सॉन्ग ने किया है। वो भी बहुत मुतासिर कुन है, बहुत अच्छा लिखा गया है, गाया भी बहुत अच्छा है, इसमें कोई शक नहीं। और यहाँ तक जो स्टोरी है वो बड़ी कैप्टिवेटिंग है एज़ पर एज़ अगर हम इसे एक रोमांटिक स्टोरी के तौर पर। इसके दूसरे लेवल की हम बात करते हैं बाद में। और लेकिन इस ड्रामे का जो प्लॉट है वो जब अचीव कर लेता है अपना जो है वो मकसद, यानी दुरेफिशां को हासिल करने में या शिबरा को हासिल करने में, इसका मेन करैक्टर जो है वो कामयाब हो जाता है। शामिर सिकंदर के नाम से जो है या फजल बख्श के नाम से दो नाम हैं उसके, एक अमीर आदमी का नाम, एक गरीब आदमी का नाम। तो ये वाला लिंक जो स्टोरी का था ये बहुत अट्रैक्टिव था, पुरकशिश था और इस चीज़ ने काफ़ी ऑडियंस की तवज्जो भी हासिल की। और मुझे लगता है सॉन्ग और इस एलिमेंट से ये ड्रामा काफ़ी मकबूल रहा। हाँ, अदाकारी भी बहुत अच्छी है, बिलाल अब्बास की भी, तुरीफ़िशां सलीम की भी, दोनों ने और नूर के भी, उमैर राना के भी, इन लोगों ने काफ़ी मुतासिर कुन अदाकारी की है। लेकिन ड्रामे का जो सेकंड पार्ट है, जब क्लाइमैक्स आ जाता है तो ये प्लॉट काफ़ी लूज़ हो जाता है और अट्रैक्शन जो है, इतनी अटेंशन नहीं है वो ग्रैब कर पाता, इतनी जो है वो डेप्थ वहाँ पे नहीं है, ग्रिपिंग नहीं रहता। इसका जो है ड्रामे का जो प्लॉट है वो इतना ग्रिपिंग नहीं है मेरी नज़र के मुताबिक। वहाँ थोड़ा सा फ्लॉ आ जाता है और काफ़ी इसमें प्रॉब्लम आ जाते हैं जो कि आप समझ लें कि हम इसको स्टोरी लाइन में या इसके प्लॉट कंस्ट्रक्शन का प्रॉब्लम इसे कह सकते हैं, क्योंकि वो ऑडियंस के ऊपर अपनी ग्रिप छोड़ देता है। तो ये तो यहाँ तक
ایک عام لیول کی انڈرسٹینڈنگ کی بات ہے. اب ہم آتے ہیں اس کی جو ہم کہہ رہے ہیں کہ اس کا ڈی کلونیل یا سائیکو انالیسس کریں گے. تو ڈی کلونیل یا پوسٹ کلونیل اینگل سے اگر اس کو اپلائی کیا جائے تو سب سے پہلے تو اس میں جو سوشل ریالٹی ہمیں نظر آتی ہے وہ ہے ایک پیپلز پارٹی کے ساتھ سندھ کے اندر اس ڈرامے کے کچھ کرداروں کی مماثلت ہے. زبیدہ سکندر، اس کی ڈیتھ ہو جانا، اس کے ہسبینڈ پر الزام آنا اور اس کے بیٹے کو پارٹی کو سنبھالنا اور اس طرح کرپشن اور پولیٹیشین اور یہ ساری باتیں ہمیں نظر آتی ہیں. لیکن کہانی جو ہے دوسرے لیول کے اوپر، انکانشیس لیول کے اوپر ایسا لگ رہا کہہ رہی ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی مسائل ہیں، کرپشن ہے، پاورٹی ہے، یا جتنے بھی پرابلم ہے 70 سال سے پاکستان فیس کر رہا ہے، اور گائے بگائے یہ ڈسکشن بیچ میں ہوتی ہے نور اور بلال عباس کے درمیان یا عمیر رانا اور ان کے درمیان، کرداروں کے درمیان. تو ایک رومانٹک سٹوری کے بالکل بھی سائڈ جو ہے ایک سوشل ریالٹی کو بھی اس میں پیش کیا گیا ہے، لیکن سارا الزام جو ہے وہ پولیٹیشین پر ڈال دیا گیا ہے. اور یہ بالکل ایک اسٹیبلشڈ نیریٹو ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا نیریٹو یہی ہے کہ سیاستدان برے ہیں، حتیٰ کہ سیاستدان انہوں نے ہی بنائے ہیں، وہی بناتے ہیں، وہی لاتے ہیں، وہی بگاڑتے ہیں، وہی ختم کر دیتے ہیں. تو ہیرو بناتے بھی وہی ہیں، بگاڑتے بھی وہی ہیں. لیکن عوام کے اندر جو ریئل کلپریٹ ہے وہ یہ سٹوری، یہ ڈرامہ جو ہے اس کو ہائڈ کرتا ہے، اس کو ریویل نہیں کرتا. یعنی کریٹیکل لینس سے سوال نہیں اٹھاتا کہ اس کہانی کا، اس پاکستان کے ان سارے پرابلمز کا اصل ذمہ دار کون ہے. وہ جو ذمہ دار ہیں وہ تو پردے کے پیچھے ہی رہتے ہیں. اس ڈرامے میں ان کے ہی نیریٹو کو سپورٹ کیا گیا ہے، کنفرم کیا گیا ہے، اور ایک لحاظ سے ٹروتھ کو ہائڈ کرتا ہے یہ ڈرامہ. اور دوسرے دیکھیں، دوسرے لیول پہ سائیکو انالیسس کے اگر پرسپیکٹو سے دیکھیں تو ایک فرائیڈین جو کانسیپٹ ہے سائیکو انالیسس میں، ایڈیپس کمپلیکس، تو بڑا ہی ہمیں وہ نظر آتا ہے کیونکہ اس کا جو کریکٹر ہے شامیر سکندر وہ اپنی ماں سے obsessed ہے، اور ماں کے مرنے کے بعد وہ بالکل شیٹرڈ ہے، ایڈیپس کمپلیکس میں ہے، باپ سے اسے نفرت ہے، اور وہ پھر ایک ماں کی ریپلیسمنٹ کی تلاش کرتا ہے. تو شبرا کی شکل میں اسے اپنی ماں کی ریپلیسمنٹ ملتی ہے، جہاں پہ اس کو جو ہے اس سائیکولوجیکل ریلیف ملتا ہے. اور مزے کی بات ہے جیسے ہی وہ شبرا کو حاصل کر لیتا ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ اتنا کریٹیو نہیں رہتا، وہ اتنا obsessed نہیں رہتا، اس میں اتنی شدت نہیں رہتی، اتنا وہ پرابلم سالونگ نہیں رہتا، جبکہ اس سے پہلے بڑا obsessive تھا اور بڑے ڈھیر سارے ایسے مسائل ہیں جن کو وہ حل کرتا نظر آتا ہے، اور ایک کریٹیوٹی اور ایک بڑے مائنڈ سیٹ کے ساتھ، ایک پرابلم سالونگ ایک مائنڈ کے ساتھ، ایک پیشن کے ساتھ. لیکن جیسے ہی اس کا یہ سائیکولوجیکل ڈائلیما تھوڑا ریلیو ہوتا ہے، شبرا اسے حاصل ہو جاتی ہے، پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کریٹیوٹی نہیں ہے بلکہ وہ خود ایک وکٹم بن گیا حالات کا. تو یہ چیز بھی اس بات کو اسٹرینتھن کرتی ہے سائیکو انالیسس کے پرسپیکٹو سے اگر اس سٹوری کو ہم دیکھتے ہیں. تو ڈی کلونیل اینگل سے اگر ہم دیکھیں تو جو ڈی کلونائزیشن کا انکمپلیٹ پروسیس کی بات کی جاتی ہے، وہ جو انگریزوں نے یہاں پہ ظلم کیا اور اس کے بعد یہاں پہ جو ہے وہ ہمیں لوٹا پورے ہندوستان کو، اور پھر یہاں جانے کے بعد یہاں پہ ایک خاص قسم کی ایک ایلیٹ پیدا کر دی جن کے حوالے یہ ملک کر دیا گیا. اور ایلیٹ کیپچر کیا ہے، کمپلیٹ ڈی کلونائزیشن نہیں ہوئی ہے، اور مین جو ہے وہ پرابلم، مین جو روٹ کاز ہے سارے پرابلمس کے، اس کو یہ ڈرامہ چیلنج کرتا نظر نہیں آتا، بلکہ اس کو یہ ہائڈ کرتا ہے اس ریالٹی کو. تو اس لحاظ سے اگر ہم اس کو کنکلوڈ کریں تو ہم کہیں گے کہ اس میں کوئی خاص کریٹیکل تھنکنگ ڈیولپ نہیں ہوئی ہے. وہی جو اسٹیبلشمنٹ کا نیریٹو ہے اس کو یہ پروموٹ کرتا ہے، پراپوگیٹ کرتا ہے اور کنفرم کرتا ہے نظر آتا ہے. تو کوئی بھی یہ مطلب ریالٹی کو ریویل نہیں کرتا، اسٹیبلش ٹروتھ کو چیلنج نہیں کرتا. تو ایک طرح سے ایک کنفرمسٹ، ایک اسٹیبلش نیریٹو کی سپورٹنگ ٹائپ آف سٹوری ہے. تو یہ میرا انالیسس تھا عشق مرشد ڈرامے کے حوالے سے. اس میں اچھی باتیں بھی ہیں، خوبصورت چیزیں بھی ہیں، لیکن اوور آل ہمارا یہ ایک تجزیہ ہے کہ یہاں پہ اس میں اس طرح سے ہم جو خاص طور پہ جو تھیوریٹیکل اینگل ہے ہم نے اس کی یہاں پہ اپلیکیشن کی. تو امید ہے آپ کو یہ انالیسس پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ کو یہ پسند آئے تو آپ ضرور اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور کمنگ ڈیز میں ہم اور بھی ڈراماز اور موویز کو ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.